सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आज सोशल मीडिया पे एक वीडियो मैंने देखी। उसमें कुछ ख़वातीन बैठी हुई थी, कुछ जवान लड़कियां भी बैठी हुई थी और बड़ा एक अच्छा प्रोग्राम किसी ने पाकिस्तान में रह के ये किया। अभी मैं बताता हूं आपको कि इस प्रोग्राम का मकसद क्या था। कई दफ़ा हमने इस पर आवाज़ उठाई कि पाकिस्तान में जो तौहीन मज़हब के केस है और जो जाली बने हुए हैं, वो लोग जेलों में बैठे हुए हैं, यंग बच्चे बच्चियां हैं और इनको सोशल मीडिया के ज़रिए ये जो भी फँसाया गया या जो भी आप कह सकते हैं घेरे में लिया गया, ब्लैकमेल किया गया मुख्तलिफ तरीक़ों के साथ और फिर उनके ऊपर एफआईआर दर्ज की। मैंने इस बार जब थोड़ी-सी नज़र दौड़ाई और थोड़ी-सी इसका पता भी किया, सर्च भी की, तो पता चला कि बेगुनाह लोग कब तक ये जेल में रहेंगे और कैसे ये वहाँ पे पहुँचे और कौन गवाह हैं। तो जब आपके सामने ये केस मैं रखूँगा, तो आप भी कहेंगे कि ये पाकिस्तान है कि अंधेर नगरी है। अच्छा, इसमें जी केस जिसने करना होता है, वो एक ही बंदा है। देखिए यहाँ दिलचस्प बात देखें, उसने जाके जी केस दर्ज करा दिया कि सोशल मीडिया के ज़रिए ये तौहीन मज़हब का केस, इन्होंने मुझे ये पोस्ट की, जो भी झूठ-मूठ कहानी बनाई। उसके बाद पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर। अच्छा, अब केस अदालत में जाना और वहाँ पे ये बंदा जो है, ये हाज़िर नहीं होगा और इसके साथ जो गवाह होंगे, जो इसके साथी होंगे, वो पुलिस वाले होंगे, एफआई वाले होंगे और वो गवाह होंगे कि जी बिल्कुल इस बंदे ने, हमने वो पोस्ट देखी है वो पोस्ट देखी है और हम इस चीज़ के गवाह हैं। अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएँ कि उन्होंने सिर्फ देखी है पोस्ट, उसके अलावा जिसने भेजी है, जिस तरीके के साथ उस बच्ची को या बच्चे को इस गेम में फंसाया गया है, उस पर इंक्वायरी करके उसने पेश करनी है और मुख्तलिफ तरीकों के साथ ये कहा जाएगा। आप देखिए गवर्नमेंट के जो ऑफिसर है, अब ये क्यों गोलियां मारते हैं आपने आपको, ये कल एक ने मारी ना गोली, लोग बड़ा कह रहे ये वो ये इस्तेमाल होते हैं, सियासतदान इन्हें इस्तेमाल करते हैं। इस्तेमाल करने के बाद इन्हें अंडर प्रेशर करते, इनसे अपनी अवाम के ऊपर जुल्म करवाते हैं, इनको ब्लैकमेल करके इनको ये कहते हैं जी आप पाकिस्तान के मुलाजिम नहीं है, आप नवाज शरीफ के मुलाजिम है, आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मुलाजिम है। और ये खुशामदी जो होते हैं, ये फिर इस्तेमाल होते हैं और फिर एक वक्त आता है कि इनको ब्लैकमेल किया जाता है, फ़ोन कॉल आती है किसी न किसी तरीके से और ये ज़िंदगी की बाजी यही होता है कि हम गोली मार लें। तो क्या फ़र्क पड़ गया, 1 दिन 2 दिन वज़ीर आएँगे वहाँ पे करें, कोई गल नहीं, मिट्टी डालो, मर गया, ख़त्म हो गया। इतना नेक नामी ये बंदा अगर हो और अपनी ड्यूटी ठीक दे रहा हो, तो खुदकुशी करने की ज़रूरत नहीं होती किसी को। कोई ना कोई काम डाला होता है, फिर उसके बाद वो काम नहीं कर सकता और फिर नौकरी नहीं छोड़ सकता, अंदर से कमज़ोर होता है, उसके बाद यही हाल होता है। खैर ये तो वैसे ही बात निकल गई। अब ये जो पुलिस वाले हैं, वो अदालत में पेश नहीं होते, वापस उसी तरफ आते हैं और जब वो पेश नहीं होते, तो जज जो है फिर अगली तारीख पर तारीख देता जाता है। जो गवाह है, कभी उसको ढूँढने चले जाते हैं, वो भी नहीं आता, कभी पुलिस वाले नहीं आते, जो एफआई वाले होते हैं, कोई भी आता नहीं वहाँ पे। और जो जिन लोगों का बच्चा या बच्ची जेल में है, वो वकील को पैसा देते हैं कि चलो यार किसी के साथ तारीख लो, वो तारीख लेता है, तारीख फिर आगे पड़ जाती है, वो पैसे लगा रहे होते हैं और इसी तरह ये सिस्टम चल रहा है। इस्लामाबाद और कराची में कुछ लोगों की ज़मानतें हुई इसमें, पिंडी में ज़मानतें नहीं हो रही और कई शहरों में ज़मानतें नहीं हो रही। अच्छा, इसमें अब कानूनी जो चीज़ें हैं, जो मेरी नज़र से गुज़री वो ये है कि 2 साल तक अगर कोई गवाह पेश नहीं होता, तो उस बंदे की ज़मानत जो है या उस बच्ची की या जो भी है, वो फिर ज़मानत लेनी पड़ती है अदालत को या जो भी वहाँ का तरीक़ाकार है, जो रबिश कवानीन बने हुए वहाँ के, उसके मुताबिक फिर ये सारा कुछ करना पड़ता है, उनको फिर ज़मानत लेनी पड़ती है।
اس میں جج جو ہے وہ سامنے نہیں آتا، پتہ ہی نہیں ہوتا کس عدالت میں یہ کیس لگا ہوا ہے، چھپ چھپائی کے ساتھ یہ سارا سلسلہ چلتا ہے۔ یہ حالات اس ملک کے بنے ہوئے ہیں جہاں پہ آپ دیکھتے ہیں روز مارو ماری چل رہی ہے، روز نعرے لگتے ہیں، روز عجیب و غریب قسم کی منطق پیش کی جاتی ہے۔ اب یہ لوگ اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، کوئی 10-15 خواتین مرد، اور یہ اپنے بچوں کے لیے آواز اٹھا رہے تھے۔ ان کی آواز وہاں تک پہنچنی یا نہیں پہنچنی، وہ سب وہاں پہ ٹون بادشاہ بیٹھے ہوئے ہیں ایوانوں میں، ان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ان کے بچے یا بچیاں جیلوں میں ہیں، یا ججوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ انہیں رات کو شراب شباب کی محفلیں چاہیے، ڈانس چاہیے، بنگڑے چاہیے۔ یہ سب جتنے بھی تماشبین آپ کے اوپر حکمران ہیں یا جج بیٹھے ہوئے ہیں یا سینئر وکیل ہیں، یہ شام کو ایک ہی پارٹی ان کی ہوتی ہے، اسی میں یہ پھر کئی دفعہ ہم نے دیکھا مجرے بھی چل رہے ہیں، کئی کچھ چل رہا ہوتا ہے۔ عوام کس حال میں ہے، جیل میں کس حال میں ہے، کوئی کسی کو فرق نہیں پڑتا۔ یہ جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ اپنی طرف سے کہتے ہیں کہ ہم بہت مذہبی لوگ ہیں، ہم معززین ہیں اس معاشرے کے، اور ان کی حرکتیں آپ دیکھیں تو آپ کو A to Z ایسے ہی لگے گا کہ یہ پتہ نہیں کس دنیا سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس طرح میں کہتا ہوں کہ عام پبلک کو یہ پبلک نہیں سمجھتے، عام انسانوں کو یہ انسان نہیں سمجھتے۔ ان کی نظر میں ان کی بیگمات، ان کے بچے، ان کے رشتہ دار وہی انسان ہے، باقی مٹی ڈالو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں، وہ کیا کرے، زیادہ سے زیادہ توجہ دلائیں گی، کون سنتا وہاں پہ؟ لوگ سمجھتے ہیں کہ جو سوشل میڈیا پہ آواز اٹھائی جاتی ہے وہاں بھی صرف کمزور کو پکڑا جاتا ہے۔ یہ دیکھ لیں، یہ بڑے بڑے انٹرویو دیتے ہیں، ہماری کوئی پراپرٹی نہیں، جھوٹ پہ جھوٹ بولتے ہیں۔ ان کو پتہ یہ عوام بیوقوف گدھے ہے، گدھے کے بچے ہیں یہ عوام، ان کو کیا فرق پڑتا ہے، ہم جو مرضی کہتے رہے، ان کی کیا جرت ہے، ہم جھوٹ بول لے سچ بولے، جو ہم نے بولنا وہی بول۔ اسی طرح یہ کیسوں کی بھی یہ حالت ہے، جن لوگوں نے یہ کیس ڈالے ہوئے ہیں ان کا یہ پیشہ تھا۔ اس میں ایک وکیل بھی شامل ہے، ایک سینئر وکیل کا بھی نام آ رہا ہے، وہ بھی حرام خور کی اولاد اسی پہ لگا ہوا ہے۔ اندازہ لگا سکتے ہیں؟ وہ پیش ہوتا ہے جا کے ایسے کیسوں میں جہاں پہ صرف اس نے یہ بتانا حرام خور کی اولاد نے کہ آج کوئی گواہ نہیں آئے گا، اس کی اتنی ڈیوٹی ہے، یہ اس کو لمکانا ہے۔ اس کی داڑھی دیکھے گا تو اتنی لمبی، لیکن اس سے بڑا شیطان آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ جو جج بیٹھا اس سے بڑا شیطان نہیں، وہ پوچھے گا ہی نہیں کہ جناب دوسری پیشی ہے، تیسری نہیں آیا تو ضمانت دی جائے۔ اس کو بھی پتا جائے کو کہ یہ جھوٹے کیس ہے، یہ نہیں کہ نہیں پتا، مگر یاشی پٹھے ہیں جس طرح میں نے آپ کو بتایا، ان کو اپنی زندگی کے ساتھ دلچسپی ہوتی ہے، اپنی زندگی کے ساتھ یہ موج و مستی میں لگے ہوئے ہیں اور کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ صدر پاکستان ہے، وہ اپنی موج مستی میں ہے، اس کو یہ فکر نہیں ہے کہ یہ جیلوں میں بیٹھے ہوئے، اور وہ خود جیل میں رہا ہوا ہے۔ یہ بھی میں بتا دوں، یہ جتنے پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ان میں سے اکثر جیل میں رہ کے آئے ہوئے ہیں، اس لیے ان کو فرق نہیں پڑتا، کیونکہ وہ کہتے ہیں جی ہم بھی تو رہے ہیں، یہ بھی رہتے رہے، کیا فرق پڑے گا اس سے۔ اس لیے ہم آواز اٹھاتے ہیں کہ ایسے جتنے لوگ ہیں بے گناہ ہیں انہیں کم از کم آپ ضمانت دیں، شخصی ضمانت پہ رہا کریں، ان کو باہر نکلیں، وہ اپنی زندگی گزارے۔ کس چکر میں آپ پڑے ہوئے ہیں؟ کون سے مذہب کے چکر میں آپ پڑے ہوئے ہیں؟ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی، آپ کون سا مذہب بتاتے ہیں کہ اس کے ذریعے آپ جیلوں میں لوگوں کو ڈالتے رہیں گے؟ جس مذہب کی آپ بات کرتے ہیں وہ بھی اس کی اجازت نہیں دیتا۔ تو یہ جناب آج جو میں نے ان بیچاروں کی حالت دیکھی، کوئی خاتون تھی، ماں تھی، بوڑھے لوگ بھی تھے، ترس آ رہا تھا ان کو دیکھ کہ یار ان لوگوں کا کیا قصور ہے، کیا گناہ ہے کہ اس ملک میں پیدا ہو گئے، اس کنٹری میں پیدا ہو گئے۔ آپ پاکستان کے خلاف بات نہیں کر سکتے، اداروں کے خلاف بات نہیں کر سکتے، ادارے آپ کو جوتے ماریں، ادارے کیس کر دے، یہ کر دے، مار دیں، قتل کر دیں، بس وہ کہتا تتے توے تے بیٹھنا، چیخ بھی نہیں مارنی۔ اور جی اگر چیخ نکل گئی اس کے بعد آپ کی چیخیں اور نکلیں۔ تو جناب یہ ملک ہے وہ جس کا میں روزانہ روتا ہوں، اور پھر میں یہ بھی کہتا ہوں خوش قسمت لوگوں کو جو یورپ میں دوسرے ممالک میں رہ رہے، وہ کام کا انسان آرام سے سکون سے اپنی زندگی تو گزار رہا ہے۔ یہاں پہ آ کے علماء دیکھ لیں اپنے، یہ جن کو سارا دن مذہب کی پڑی رہتی ہے، ان کی حالت دیکھ لیں، ان کے اپنے رہنے سہنے کے طریقے دیکھ لیں۔ آج میں دیکھ رہا تھا
छोटे छोटे बच्चे घेर के उनके साथ बदकारी में लगे होते हैं। कई वीडियो यहाँ फेसबुक पे जहाँ आपको मिल जाए, को बच्ची के साथ लगा हुआ है, कोई बच्चे के साथ लगा हुआ है, कोई किसी मौलवी को बच्ची उठा के कंधों पे लेके जा रही है, किसी बच्ची को कहीं पे बिठाया हुआ है, किसी को। ये मजहब की तौहीन है, मजहब के केस करने वालों की मैं बता रहा हूँ। वहां पे ये जो कर रहे हैं वो नजर नहीं आता, ना सदर पाकिस्तान को, ना वो फील्ड मार्शल को, ना चीफ मिनिस्टर को, किसी को नजर नहीं आता, क्योंकि ये सब इसी कैटेगरी के पैदावार है, इसी कैटेगरी के लोग हैं। और जब आप एक ही कैटेगरी के होंगे तो फिर पता नहीं चलता, फिर वो कहते हैं कोई मसला नहीं, ये तो नॉर्मल है। ये ख्वाजा आज़म की बातें आपने कभी सुनी होगी, ये भी इसी कैटेगरी का है। तो मैं वाला ये अपील करूंगा, अगर किसी तक पहुंच जाए। अब मैं भी अपील कर रहा था, पहले तो या तो इनकी मैं तारीफ करता सबकी, अब तारीफ क्या करूं, मैं भी झूठ बोलूं, फिर तारीफ होगी। फिर भी मैं कहूँगा कि किसी के पास अगर इख्तियार है, किसी में कुछ शर्म हया किसी किस्म का भी है, अगर थोड़ी सी भी गैरत है, इन लोगों की जमानतें या इनके ख़त्म करो केस, ये घरों को जाएं, बच्चे बच्चियाँ 500-400 जितने लोग भी हैं, जितने ये ख़त्म करें ये मज़हब का ड्रामा जो आपने भेड़ियों वाली खाल ऊपर डाल के शुरू किया हुआ है। शर्म आनी चाहिए आप लोग। हम तो आवाज़ उठाते रहेंगे और उस वक़्त तक उठाते रहेंगे जब तक इन लोगों को इंसाफ नहीं मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहिए हमारे साथ ताकि और भी प्रोग्राम देखते रहें।